बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शाहिद नईम और आज पॉलिटिकल साइंस की एक नई वीडियो के साथ हाजिर खिदमत है। दोस्तों, आज की वीडियो का हमारा मौजू है असेंशियल एंड सेकेंडरी फंक्शंस ऑफ स्टेट, यानी एक जो रियासत होती है उसके बुनियादी और सानवी कौन कौन से काम होते हैं वो आज की इस वीडियो में देखेंगे। तो दोस्तों, जब हम रियासत की बात करते हैं तो ये बात तय है कि रियासत जो है वो हमेशा इंडिविजुअल्स की डेवलपमेंट के लिए काम करती है, उसकी फलाह बहबूद के लिए काम करती है। ताहम जब उसके हम कामों की बात करते हैं तो उसके जो काम है उसको दो हिस्सों में हम तकसीम करते हैं। एक उसके प्राइमरी फंक्शंस कहलाते हैं या असेंशियल फंक्शंस कहलाते हैं, और एक उसके सेकेंडरी या सानवी फंक्शंस कहलाते हैं। तो इन दोनों पर बारी बारी हम बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे कि प्राइमरी फंक्शन स्टेट्स के क्या होते हैं। प्राइमरी फंक्शंस में सबसे पहला जो फंक्शन होता है वो है पब्लिक वेलफेयर, यानी हर एक स्टेट का बुनियादी काम ये होता है कि वो अपनी आवाम के लिए, उसकी फलाह बहबूद के लिए काम करे, उसकी बेहतरी के लिए काम करे। इसी तरह प्लेटो और अरिस्टोटल भी इस बात पर एग्री थे कि स्टेट का बुनियादी फ़र्ज़ जो है वो है पब्लिक गुड और उसकी मॉरल वेलफेयर। तो स्टेट का बुनियादी जो काम है वो पहला काम जो है वो है पब्लिक वेलफेयर। अब अगर हम दूसरे फंक्शन की बात करें जो प्राइमरी फंक्शन है उसका, तो वो मेंटेनेंस ऑफ लॉ एंड ऑर्डर, यानी अमन व अमान का ख्याल रखना। वहाँ के जो बसने वाले हैं उनकी जानो माल की हिफाजत करना स्टेट का एक बुनियादी जिम्मेदारी होती है और ये एक असेंशियल फंक्शन है। इसी तरह वहाँ जो लोग रहते हैं उनको कोई तकलीफ़ ना पहुँचे, उनकी प्रॉपर्टी को कोई नुकसान ना पहुँचाया जाए और लोग अमन से रहें, ये एक स्टेट का बुनियादी काम है। तीसरी बात हम करेंगे वो है सोशल वेलफेयर। सोशल वेलफेयर से मुराद ये होती है कि स्टेट जो है वो बुनियादी तौर पर दो हिस्सों में काम करती है आवाम के लिए, एक उसकी इकोनॉमिक वेलफेयर के लिए और एक उसकी सोशल वेलफेयर के लिए। सोशल वेलफेयर से मुराद ये है कि एक स्टेट का एम होता है प्रमोट करना सोशल एंड इकोनॉमिक वेलफेयर को। इन ऑर्डर टू प्रोड्यूस गुड सिटीजन, अच्छे शहरी बनाने के लिए क्या करते हैं गवर्नमेंट्स जो हैं वो एक अच्छा एजुकेशनल सिस्टम फराहम करते हैं। जब एक एजुकेशनल सिस्टम अच्छा होगा तो लोगों को तालीम याफ्ता बनाया जाएगा तो उनमें बेहतरी आएगी। इसी तरह वक्त के साथ साथ जो मुआशरे में गलत किस्म की रसूमात या चीज़ें शामिल हो जाती हैं, गवर्नमेंट्स काम करती हैं उनको रिमूव करने के लिए, जैसे छोटी उम्र में शादियाँ। ज़ाहिर है इसकी वजह से बेशुमार मसाइल का सामना करना पड़ता है। इसी तरह जहेज़ का मसला, उसके खात्मे के लिए तकरीबन हर गवर्नमेंट जो है वो काम करती है। इसी तरह अछूत के कुछ लोग, जो कुछ ज़ात पात के लोग ऐसे होते हैं जो अछूत समझे जाते हैं, तो उसकी वेलफेयर के लिए भी काम करती है, लोगों को एजुकेट करती है, इलिटरेसी को ख़त्म करती है। यानी ऐसे वेलफेयर के काम करती है गवर्नमेंट, एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स कायम करती है कि लोगों को एजुकेट किया जाए और अगली दुनिया में अगली जनरेशन को समझने में मदद दी जाए ताकि वो मुआशरे के एक अच्छे शहरी बने। तो लिहाजा तीसरा जो असेंशियल जो फंक्शन है उस स्टेट का वो है सोशल वेलफेयर। इसके बाद हम बात करेंगे एस्टेब्लिशमेंट ऑफ जस्टिस। जैसा कि आप जानते हैं कोई भी मुआशरा उस वक्त तक पीसफुल नहीं हो सकता जब उसका जस्टिस सिस्टम जो है वो ठीक ना हो। यानी रूल ऑफ लॉ की अगर हम बात करें तो मुआशरे का कोई भी शहरी जो है वह कानून से बालातर तस्वर नहीं किया जाता। तो जस्टिस सिस्टम को फराहम करना रियासत की एक बुनियादी जिम्मेदारी है। जब भी कोई गलत काम करेगा तो उसको अदालत में के कटहरे में लाया जाएगा और उसके कानून के मुताबिक उसको सज़ा दी जाएगी। तो इसको इस्टेब्लिश करना, इसको कायम करना जस्टिस को, ये रियासत की एक बुनियादी जिम्मेदारी है। इसके बाद हम बात करेंगे कि रियासत का जो बुनियादी फ़र्ज़ है वो है इकोनॉमिक वेलफेयर, यानी लोगों की खुशहाली के लिए काम करना। इसमें दो हिस्से होते हैं। एक तो गवर्नमेंट ऐसे काम करे, स्टेट ऐसे काम करे कि जो उसके नेशनल इनकम है वो भी बढ़े, उसके ज़र मुबादला के ज़खायर जो हैं वो बढ़ें। इसी तरह लोगों का लिविंग स्टैंडर्ड बढ़े। वो कैसे बढ़ेगा? जब उनको मुख्तलिफ़ किस्म की सहूलियात दी जाएंगी, उनकी वेलफेयर के लिए काम किया जाएगा। तो रियासत का एक बुनियादी काम यह है कि वो इकोनॉमिक वेलफेयर के लिए काम करे, ना सिर्फ मुल्क के लिए बल्कि उसकी आवाम के लिए भी। इसके अलावा हम बात करेंगे कि गारंटी ऑफ फंडामेंटल ह्यूमन राइट्स। एक आम शख्स के पास जो ह्यूमन राइट्स होते हैं, यानी आज़ादी राय का हक, शोहरत का हक, कारोबार करने का हक, नेक नामी का हक, या आज़ादाना हवा में सांस लेने का हक, प्रोटेक्शन का हक, जान और माल की प्रोटेक्शन का हक, ये सारे के सारे फंडामेंटल राइट्स हैं। उसकी हिफाजत की जिम्मेदारी टोटल आपकी स्टेट पर होती है और अगर उसको कोई वायलेट करता है तो फिर उसको भी अदालत के कटहरे में लाया जाता है। ये सारा का सारा काम स्टेट का होता है। तो ये थी वो बुनियादी जिम्मेदारियाँ या फंक्शंस जो एक स्टेट के होते हैं। अब हम बात करेंगे सेकेंडरी स्टेट फंक्शंस, यानी उसकी सानवी जिम्मेदारियाँ कौन सी होती हैं। उसमें हम सबसे पहले बात करेंगे नंबर 1, कंडक्ट ऑफ एक्सटर्नल रिलेशनशिप या कंडक्ट ऑफ एक्सटर्नल रिलेशंस। जैसा कि एक रियासत होती है वो अपने आप को मुक़य्यद नहीं रख सकती, कैद नहीं रख सकती, अकेला नहीं खड़ा हो सकती। उसको कारोबार के लिए
یا دوسری قسم کی مدد کے لیے یا امپورٹ ایکسپورٹ کے لیے دوسری ریاست کے ساتھ ریلیشن شپ ڈیولپ کرنے کی ضرورت محسوس ہوتی ہے۔ تو ریاست کا ایک کام یہ بھی ہے کہ اپنے ہمسایہ ممالک کے ساتھ یا دنیا میں دیگر ممالک کے ساتھ ایک ریلیشن شپ اسٹیبلش کرے تاکہ مختلف قسم کی چیزوں کو فروغ دیا جا سکے، امپورٹ ایکسپورٹ کو بڑھایا جا سکے، لوگ کاروبار کر سکیں، آنے جانے کے مسائل جو ہیں وہ حل ہو سکیں اور پیسفل بھی رہ سکیں۔ تو یہ ایکسٹرنل ریلیشنز کو ڈیولپ کرنا سارا کا سارا ذمہ داری ہوتی ہے اسٹیٹ کی، اور یہ اس کا سیکنڈری فنکشن ہے۔ اس کے آگے ہم بات کریں تو نیکسٹ اس کا فنکشن ہوتا ہے ٹیکسیشن، یعنی عوام سے ٹیکسز لے کر اس کی ویلفیئر کے لیے خرچ کرنا، مختلف قسم کا انفراسٹرکچر بنا کے دینا، مختلف قسم کے روڈز بنا کے دینا، اس کی ویلفیئر کے لیے خرچ کرنا، یعنی ہاسپٹلز میں سہولیات فراہم کرنا، ان کو صحت کی سہولیات فراہم کرنا، ایجوکیشن کی سہولیات فراہم کرنا اور روڈز وغیرہ بنا کے دینا، یہ سارا کا سارا کام جو ہے وہ ریاست کا ہے اور اس کے سیکنڈری فنکشنز میں آتا ہے، اور یہ تب ممکن ہوگا جب وہ ٹیکس کلیکشن کریں گے اور اس کے اندر سے وہ عوام کی فلاح و بہبود کے لیے کام کریں گے۔ تو لہٰذا ٹیکسیشن جو ہے اس کا سیکنڈری فنکشن ہے۔ نمبر نیکسٹ ہے ٹو پروموٹ آف اکنامک ایکٹیویٹیز، یعنی ریاست کا ایک فرض یہ بھی ہے کہ ایسے حالات پیدا کیے جائیں کہ لوگ آزادانہ اپنا کاروبار کر سکیں، مختلف قسم کی انڈسٹریز لگا سکیں، مختلف قسم کا بزنس کر سکیں، ملک کی ایکسپورٹس میں اضافہ کر سکیں، اور اس قسم کے حالات ہوں کہ بیرونی دنیا سے بھی لوگ آ کے اپنی جو انویسٹمنٹ ہے وہ آپ کے ملک میں کریں اور آپ کا ملک ترقی کرے گا۔ جتنی آپ کے ملک کی ایکسپورٹس زیادہ ہوں گی اتنا ہی آپ کا ملک جو ہے اکنامکلی اسٹرانگ ہوگا اور ترقی کرے گا۔ لہٰذا اسٹیٹ کا ایک فنکشن یہ بھی ہے کہ ایک ایسی انوائرمنٹ فراہم کرنا، ایسی ایکٹیویٹیز فراہم کرنا کہ لوگ اپنا بزنس اس میں آزادانہ طریقے سے کر سکیں۔ ایک اچھی ریاست کا فنکشن یہ بھی ہے کہ وہاں پولیٹیکل ویلفیئر کے لیے بھی کام کیا جائے، یعنی لوگوں کو نہ صرف ایجوکیشنل پوائنٹ آف ویو سے ایجوکیٹ کیا جائے بلکہ ان کو پولیٹیکلی بھی ایجوکیٹ کیا جائے، لوگوں کو حق رائے دہی حاصل ہو، لوگ اپنی مرضی کے نمائندے جو ہے منتخب کر کے اوپر لے کے آئیں تاکہ وہ اسٹیٹ میں ان کی نمائندگی کریں اور ایک اسٹیٹ کو ترقی کی راہ پر گامزن کریں۔ اب وے آف گورنمنٹ کوئی بھی ہو سکتا ہے، پریزیڈنشل وے آف گورنمنٹ بھی ہو سکتا ہے، پارلیمنٹری نظام بھی ہو سکتا ہے، لیکن ان سب میں عوام کو حق رائے دہی حاصل ہوتا ہے کہ وہ اپنے نمائندے کو منتخب کر سکیں، چاہے بالواسطہ یا براہ راست۔ تو دونوں طریقوں میں عوام کو ایجوکیٹ کیا جاتا ہے کہ پولیٹیکل پارٹیز کیا ہوتی ہیں، ان کے کیا کام ہیں، ان کا ایجنڈا کیا ہے، اور آپ کس طرح اپنے ووٹ دے کے ایک نمائندے کو منتخب کر سکتے ہیں اپنی نمائندگی کے لیے۔ تو یہ جو چیزیں ہیں یہ پولیٹیکل ویلفیئر کے زمرے میں آتی ہیں، یہ بھی سیکنڈری فنکشن ہے ایک اسٹیٹ کا۔ اس کے بعد ہم بات کریں تو بہت اہم فنکشن ہوتا ہے اسٹیٹ کا لیجسلیشن، یعنی قانون سازی۔ جو ہم نمائندے منتخب کر کے بھیجتے ہیں تو وہ ملک کے لیے قانون بناتے ہیں، کیونکہ قانون ہوگا تو اس کی پاسداری کے لیے لوگ کام کریں گے، معاشرے میں امن ہوگا اور لوگ اپنے حدود و قیود کا خیال رکھتے ہوئے، لوگوں کے رائٹس اینڈ ڈیوٹیز کا پتہ ہوگا ان کو آپس میں، اور ان کا خیال رکھتے ہوئے معاشرے کو ایک امن کا گہوارہ بنا دیں گے۔ تو لہٰذا قانون سازی یا لیجسلیشن جو ہے وہ اسٹیٹ کا ایک سیکنڈری فنکشن ہے اور یہ بہت ضروری ہے، اس کے بغیر ریاست کے امور کو چلانا تقریباً ناممکن ہوتا ہے۔ تو یہ بھی ایک ریاست کا جو ہے وہ فنکشن ہے۔ تو لہٰذا دوستو یہ تھے وہ پرائمری یا اسینشل فنکشنز آف اسٹیٹ اینڈ سیکنڈری فنکشنز آف اسٹیٹ جو ایک ریاست میں موجود ہوتے ہیں، اور ان کے ذریعے ایک ریاست ترقی کرتی ہے اور وہاں کی عوام بھی ترقی کرتی ہے۔ مجھے امید ہے آپ کو اس چیز کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کیجئے اور شیئر کیجئے، اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب بھی کر لیجئے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں کچھ نئی چیزوں کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔